Shafi Jan Saab has joined us as well, if we can take him online. اسلام. जी जी शुक्रिया, बहुत शुक्रिया शफ़ी साहब। आप इस वक्त मसरूफ़ भी हैं और आपका बहुत शुक्रिया कि आपने टाइम निकाला आज और हमें ज्वाइन किया इस सेशन में। ये सेशन अफ़गान रेफ्यूजीज़ और उनकी जो मौजूदा सूरत हाल है उस हवाले से है, और यहाँ पे हमारे पास वफाकी हुकूमत के नुमाइंदे भी हैं, बाकी हमारे पास एक्सपर्ट्स भी हैं, UNHCR के भी रिप्रेजेंटेटिव मौजूद हैं। बतौर नुमाइंदा सूबाई हुकूमत पुख्तूनख्वा के, आपसे जो हम जानना चाह रहे थे वो ये था कि वज़ीर आज़म जब थे इमरान ख़ान साहब, उन्होंने रेफ्यूजीज़ के लिए सिटीज़नशिप का ऐलान किया था। ये शायद 2018-19 की बात थी, लेकिन उसके बाद उस पर कोई अमल दरामद नहीं हो सका, और उस ऐलान में जब उन्होंने ज़िक्र किया था तो उस पर अफ़गान रेफ्यूजीज़ का भी ज़िक्र था। तो एक तो वो, उसके बाद जो एक्सपल्शन का ड्राइव शुरू हुआ है 2023 से जो चल रहा है अभी तक, उसके ऊपर इमरान खान साहब के काफ़ी बयानात आते रहे हैं कि वो इस एक्सपल्शन को अपोज करते रहे हैं। लेकिन जो हमने सूरत हाल देखी है पुख्तूनख्वा में भी, स्पेशली जो सिचुएशन है उसमें जो हमें नज़र आ रहा है वो ये है कि एक्सपल्शन ड्राइव पुख्तूनख्वा में भी हो रही है, जारी है और चल रही है। शायद उसकी शिद्दत वो ना हो जो इस्लामाबाद या बाकी जगहों में है, लेकिन मौजूद है। तो इस हवाले से हम आपसे जानना चाह रहे थे कि आपकी सूबाई हुकूमत का इसके ऊपर क्या पोजीशन है, मौक़िफ़ है, आपकी पार्टी का क्या पोजीशन है, स्पेशली गिवन आपके जो बानी हैं PTI के, जो उनकी एक स्टेटेड एक पोजीशन बहुत क्लियर है, तो उसके बावजूद हमें कन्फ्यूजन क्यों या एम्बिग्विटी क्यों नज़र आती है सूबाई हुकूमत के और PTI की सूबाई जो सिचुएशन है उस हवाले से? जी शफ़ी साहब। सबसे पहले आपका शुक्रिया। जहाँ तक अफगान रेफ्यूजीज की बात है और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत की बात है, या तहरीक इंसाफ का एक स्टांस है इनके बारे में, वो बड़ा क्लियर है। हम ये चाहते हैं कि आपने देखा होगा कि रशिया के वार के बाद ये लोग यहाँ पे आए और यहाँ पे आबाद हुए, इनको 40 साल से ज्यादा हो गई है। और आपको याद होगा जब इमरान खान साहब की हुकूमत थी, तब भी इमरान खान साहब बड़ी क्लियर थे इस बारे में, और उनको सिटीजनशिप देने की बात भी एक टाइम पे हो रही थी। लेकिन अभी आपने रिसेंटली देखा होगा कि इनको बाकी तीनों सूबों से जो है वो जबरदस्ती निकाला जा रहा है, जबकि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत जो है वो ये बात कर रही है कि इनको अगर वापस जाना भी है तो ये अपनी मर्जी से वापस जाए, डिग्निटी के साथ वापस जाए। और कई खानदान यहाँ से खैबर पख्तूनख्वा से जा भी रहे हैं, यहाँ पे कैंप्स भी खाली हो रहे हैं, और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत इनको बड़ी इज्जत से, बड़ी डिग्निटी के साथ वापस भेज रही है, क्योंकि ये इंसानी हुकूक के खिलाफ वर्जी भी है कि आप उनको जबरदस्ती निकाल रहे हैं। आपने देखा होगा कि जो लोग वापस जा रहे हैं तो हुकूमत उनको ट्रांसपोर्टेशन के मद में भी असिस्ट कर रही है, बाकी चीजों में भी असिस्ट कर रही है। और आपने ये भी देखा होगा कि 9/11 के बाद जब एक पूरी दुनिया में एक सिक्योरिटी सिचुएशन बनी, इनके जहन में अभी भी वही चीजें हैं जो कि अफगानिस्तान में है। जिस तरह तहरीक इंसाफ बाकी पॉलिसीज पे ये बात करती है कि हम बंद कमरों के फैसले को मुसल्लत नहीं होने देंगे, तो हमारा स्टांस इनके मामले में भी यही है कि एक जो बंद कमरे में फैसला हुआ, बंद कमरे में एक पॉलिसी बनाई गई कि इन लोगों को वापस भेजा जाए और सिक्योरिटी को कंसर्न बना के ये पॉलिसी बनाई गई है। तो हम ये चाहते हैं कि तमाम लोगों को ऑन बोर्ड लेना चाहिए था इस पॉलिसी के बारे में। आपको खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत से भी अपनी जो कंसर्न है वो पूछने चाहिए थे। इस तरह खैबर बलोचिस्तान के भी, सिंध के भी, पंजाब के भी, सबको एक यूनिफॉर्म पॉलिसी बनानी चाहिए थी, ना कि बंद कमरों में बैठ के हमारे डायनेमिक्स का आपको नहीं पता और आप एक पॉलिसी बनाते हैं। इन लोगों की रिश्तेदारियां यहाँ पे हैं, ये लोग यहाँ से 40 साल हो गए यहाँ पे रहते हुए, इन लोगों के कारोबार यहाँ पे है। सडनली सब कुछ इस तरह नहीं हो सकता जिस तरह ये करना चाहते हैं। जब बाकी सूबों से इनको निकाला गया तो ये खैबर पख्तूनख्वा आए। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने हर एक जो भी इनके बेटरमेंट के लिए कर सकते थे हमने किया, और अब जो फैमिलीज वापस जाना चाहते हैं उनको हम बड़ी डिग्निफाइड वे से वापस कर रहे हैं। कोई जोर जबरदस्ती नहीं हो रही, कोई इनको जबरदस्ती नहीं निकाला जा रहा। और आपको याद होगा कि जेनेवा कन्वेंशन में 1951 में जो हुआ था, तो उसमें जो पॉलिसी बनी थी पूरी दुनिया के लिए, वो पूरी दुनिया की रेफ्यूजीज की पॉलिसी थी, और उस पॉलिसी में बड़ा वाज़ेह है कि आप किसी भी रेफ्यूजी को जोर जबरदस्ती वापस नहीं भेज सकते। तो उस रू से भी अगर आप देख ले, या खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का रोल देख ले, बिल्कुल सिक्योरिटी कंसर्न को बना के इनको वापस भेजा तो जा रहा है, लेकिन ये एक बहाना नहीं बन सकता। आपने फेंस लगाई $5 मिलियन की, आपने बॉर्डर पे फेंस लगाई, तो वहां से ये चीजें मॉनिटर होनी चाहिए। सिक्योरिटी को कंसर्न बना के इन लोगों को वापस भेजना इनके साथ भी ज्यादती है। और आप एक जो रेफ्यूजी के जो जेनेवा कन्वेंशन में एक पॉलिसी बनी, आप उसकी भी खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। तो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की और इमरान खान साहब की बड़ी वाज़ेह हिदायत इनके बारे में है
کہ جو واپس جانا چاہتے ہیں اپنی مرضی سے بالکل ان کو واپس بھیجا جائے گا، اور جو واپس نہیں جانا چاہتے یا ان کو کچھ ٹائم ریکوائر ہے تو بالکل ان کو ٹائم بھی دیا جائے گا، اور وہ ساری چیزیں خیبر پختونخوا حکومت کر بھی رہی ہے۔ جی بہت شکریہ شفیع صاحب، اینڈ ود the permission of our other distinguished guests, because I think Shafi Saab might have to leave, so I'll quickly ask him a follow-up question based on the discussion. شفیع صاحب، آپ نے ذکر کیا کہ پختونخوا حکومت کوشش کری ہے کہ عزت کے ساتھ افغان ریفیوجیز کو واپس بھیجا جائے، لیکن جو ہمارا اپنا ایکسپیرینس ہے، جو مثلاً ہمیں کچھ کیسز کا معلوم ہے، تو مثال کے طور پہ خیبر میں جو ڈیٹینشن سینٹر ہے افغان ریفیوجیز کا، اس تک وکیلوں کی، ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ کی کوئی ایکسیس نہیں ہے۔ جب ہم نے کوشش کی ایکسیس کرنے کی تو ہمیں منع کیا گیا، ہمیں کہا گیا کہ یہ سیکیورٹی کے معاملات ہیں، اس پہ ہر کسی کا داخلہ ممکن نہیں ہے۔ ایک تو یہ، دوسرا یہ کہ آپ کی بات اپنی جگہ پہ کہ جیسے آپ نے کہا کہ آپ کوشش کریں کہ عزت اور ڈگنیٹی کے ساتھ ان کو واپس بھیجا جائے، لیکن کافی سارے ایسے کیسز ابھی ریسنٹلی رپورٹ ہو رہے ہیں مختلف اضلاع سے، جہاں پہ باقاعدہ چھاپے مارے جا رہے ہیں، ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے، اور بہت ہی جس طرح کے باقی کچھ ملک کے حصوں میں ہو رہا ہے رویہ جس طرح سے ان کے ساتھ، وہی رویہ شاید ایک حد تک ابھی پختونخوا میں ہمیں ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے۔ تو اس کی کوئی وجوہات ہیں یا کوئی صوبائی حکومت کی پرائیورٹی میں یہ ایشو ہے کہ اس کو دیکھا جائے گا اور اس کو ریزالو کرنے کی کوشش کی جائے گی؟ دیکھیے بالکل صوبائی حکومت جو ہے، خیبر پختونخوا کی جو حکومت ہے، جیسے میں نے پہلے کہا کہ ہم بڑے واضح ہیں اس بارے میں۔ ہاں آپ کی بات ٹھیک ہے کہ کچھ ایریاز میں ہمیں بھی کیسز رپورٹ ہوئے ہیں، کچھ جگہوں پہ ہمیں یہ ایشوز بھی آئے ہیں کہ ان کو زبردستی وہاں سے نکالا جا رہا ہے، یا وہاں کی جو بجلی ہے وہ بند کر دی گئی ہے، یا وہاں پہ جو صحت کے مراکز ہیں وہ بند کیے جا رہے ہیں، یا وہاں پہ جو تعلیمی ادارے ہیں وہ بند کیے جا رہے ہیں۔ تو خیبر پختونخوا حکومت نے اس پہ سٹینڈ بھی لیا، اور وہاں پہ کسی کو بھی آپ یہ نہیں دیکھیں گے کہ شکایت ہوگی خیبر پختونخوا حکومت کی طرف سے کہ انہوں نے یہ رویہ اختیار کیا۔ آپ کو پتہ ہے کہ یہ چیزیں کہیں اور سے بھی ہینڈل ہوتی ہیں، کئی ایجنسیز، سیکیورٹی ایجنسیز بھی اس میں انوالو ہے، تو ان کی بھی کچھ ریزرویشن ان کے بارے میں ہے۔ تو ان ریزرویشن کے ساتھ صوبائی حکومت جو ہے وہ ان ٹچ بھی ہے، اور وہ کوشش بھی کر رہی ہے۔ جتنے کیمپس یہاں پہ ہیں ان میں سے کوئی کیمپ بھی زبردستی نہیں خالی کرایا گیا، اور نہ ہی اس بات کی نہ کوئی فوٹیج آپ کے پاس ہوگی، نہ ہی ایسا کوئی کیس رپورٹ ہوا ہوگا۔ جہاں تک لیگل لوگوں کی ان تک رسائی ہے تو بالکل ہم لیگل لوگوں کی رسائی ان تک ممکن بنائیں گے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہیومن رائٹس کی جو تنظیمیں ہیں وہ اس پہ کام کریں، وہ آگے بڑھیں، سٹیپ فارورڈ ہو۔ اگر کسی کو لیگل اسسٹنس کی ضرورت ہے تو خیبر پختونخوا حکومت بھی ان کو ایک بہترین لیگل اسسٹنس دے گی، اپنے لیگل ایڈوائزر ہم ان کو دیں گے۔ لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ سڈنلی سب کچھ نہیں ہو سکتا، آپ ان کو ایک ٹائم دیں، ایک ٹائم فریم دیں، ایک ٹائم لمٹ دیں، کیونکہ لوگ یہاں پہ 40 سال سے آباد ہیں، یہاں پہ ان کے کاروبار ہیں، یہاں پہ ان کی رشتہ داریاں ہیں، یہاں پہ وہ صحت کے جو مراکز یا جو مواقع وہاں افغانستان میں ہے وہ نہیں ہے۔ یہاں پہ جب بارڈر اوپن ہوتا تھا تو ہزاروں لوگ صرف پشاور میں اپنے یہاں پہ چیک اپس کے لیے آتے تھے۔ تو یہ ساری چیزیں ہمیں دیکھنی ہوں گی، اور ساری چیزوں کو ایک سب سے پہلا جو پہلو ہے وہ انسانی حقوق کا پہلو ہے، اس پہلو کو مد نظر رکھ کے ہی کوئی کارروائی کرنی چاہیے۔ اور خیبر پختونخوا کی حکومت کو اگر ایسا کوئی کیس رپورٹ ہوتا ہے تو ضرور ہم اس پہ ایکشن لیں گے۔ بہت شکریہ شفیع جان صاحب آپ کے ٹائم دینے کا اور صوبائی حکومت کا موقف ہمارے ساتھ شیئر کرنے کا، اور جو آخر میں آپ نے اسسٹنس کی بات کی، آپ نے آن دا ریکارڈ چونکہ یہ بات کی ہے، سو وی ول ہولڈ یو ٹو اٹ اگر ضرورت پڑی۔ جی جی انشاءاللہ انشاءاللہ۔ تھینک یو جی، تھینک یو۔